शैतान राजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों और अज़ीज़ और साथियों, आज हम आपको विज़िट कराएंगे जनाब बहुत ही अजीम दरगाह छप्पर शरीफ, जो कि ज़िला गुजरहान, तहसील गुजरहान और ज़िला रावलपिंडी में वाक़ है। और मैं जो जिस जगह पर यह दरगाह बनी हुई है उसका नाम छप्पर शरीफ है। तो इंशाल्लाह आपको आज उसका वीडियो विज़िट करवाएंगे हम, तो आपने चेक करना है, तो इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। तो चलते हैं आगे, आपको विज़िट करवाते हैं, उसके बाद मिलते हैं। हुसैन को हसीन मान लो, अमीन बिन अमीन मान लो, हुसैन को हसीन मान लो, अमीन बिन अमीन। तो भाई ये दरबार फकीर अकमल शाह वाजी, जैसा कि आप कैमरा मैन मार रहे हैं, फकीर अकमल शाह वाजी जो कि बहुत ही अजीम अल्लाह ताला की हस्ती हैं। तो वैसे तो ये ज़मीन के नीचे दफन है, लेकिन हमारी ज़ुबान पर, हमारे दिल में इंशाल्लाह ये ताकि हम जिंदा रहेंगे। तो पहले कहा मेरे हुसैन ने, खुद कहा मेरे हुसैन ने, खुद कहा मेरे हुसैन ने, खुद कहा मेरे हुसैन ने, अली को जान सीन मान लो, अमीन बिन अमीन मान लो, अली को जान सीन मान लो, अमीन बिन अमीन मान लो। बहुत ही खूबसूरत शेर, बहुत ही खूबसूरत शेर के हदीरे कुंदे कुंदे फैज़। और बहुत ही खूबसूरत किस्म की मस्जिद है, उसका भी आपको विज़िट कराएंगे। लेकिन अभी तक नमाजी अंदर नमाज अदा कर रहे हैं, तो वो नमाज अदा करें, फिर इंशाल्लाह आपको मस्जिद। नदीन कुल पे फैसला हुआ, नदीन कुल पे फैसला हुआ, अली को जान सीन मान लो। तो ये भी इसके अलावा भी इंशाल्लाह आपको विज़िट करवाएंगे। यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा अजीम हस्तियाँ अल्लाह की जानने मानने वाली हैं, सबका इंशाल्लाह आपको विज़िट करवाएंगे। आप सिर्फ दरबार को देखें कि किस खूबसूरती के और खूबसूरत अंदाज के साथ इसको सजाया गया। अमीन बिन अमीन मान लो, अली को जान सीन मान लो, अमीन बिन अमीन मान लो। ओ प्यो दी खला शेरी शेर बना देंदी, कंड ते थापी मार दलेर बना देंदी, बकर जग तो लाड मुहब्बत बखरिए, सा दुनिया फिर लो दी सबकत बखरिए, जगते केड़ा होर नमूना उल्फत दा,
سے آنے بوہا جنت دا عزت بھری چاندیا پھر پیو دی سبقت بکھری اتے باغ مرے سر ننگا ہووے حضرت عبداللہ شاہ واسی کی یہ قبر ہے جی اس کا وزٹ کروائیں مر کڈ خالی تے ماما سبدار محمد کرام صاحب کی مد بسا اتے کون کرے رکھوالی ماں مرے مک جاندے پے کے تے پیو مرے کروے لا سالا مرن نویر کسے دے تے اجڑ جاندا جے ملا تے پائی پائیاں دے دردی جی آپ کو وزٹ کرواتے ہیں جو اس دربار کے حدود میں باقاعدہ طور پہ کمرے بنائے ہوئے ہیں اور کہا جاتا ہے کہ یہ 500 سے زائد کمرے ہیں اور یہ کمرے جناب یہاں پہ کچھ پیر صاحب کے مریدین بھی رہتے ہیں جو کہ یہاں پہ سالانہ عرس ہوتا ہے اور 3-4 دن لگاتار یہ عرس رہتا ہے اور بہت ہی قابل تعریف اس کی ڈیٹ فی الحال مجھے یاد تو نہیں ہے لیکن وہ آپ کو انشاءاللہ کنفرم کر کے بتایا جائے گا تو یہاں صاحب ان کے یہ جو گدی نشین ہیں وہ بھی رہتے ہیں کچھ مریدین ان کے وہ رہتے ہیں تو سب سے پہلے آپ کو کمروں کا بھی وزٹ کرواتے ہیں تو اس کے بعد پیر صاحب کے استانے پہ دوبارہ حاضری کریں گے ٹر جانے اور روندے تک تک قبر تر گے یار محبت والے یہ آپ نے دربار کا سارا آپ کو وزٹ کروا چکے ہیں تو انشاءاللہ آپ کو سیم لوگ کا ایک شعر سنائیں گے اور اس کے ساتھ ویڈیو کو ہم ڈی اینڈ کریں گے تو آپ کو ایک سیم لوگ کا شعر سناتے ہیں کہ ولی اللہ دے ہوتے قید پیدا پوسی کی ہویا جے دنیا تم ٹر گے نال خاموشی ہوتے جاو جا حوالے رب دے ہوتے میلے چار دن دے اس دن عید مبارک ہو سی جس دن پھر ملا گے اللہ حافظ گائز یہ تھی آج کی ویڈیو جس کا آپ نے وزٹ کروایا ہے تو انشاءاللہ زندگی باقی ملاقات باقی فی امان